आप देख रहे हैं आमने सामने नूरुल आरफीन के साथ। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आमने सामने। आज का प्रोग्राम एक और ऐसे गैर अहम मौजू के ऊपर डिपेंड करता है जिसकी सिग्निफिकेंस मेरे और आपके अलावा किसी ख़ास के लिए नहीं है। ये एक ऐसा गैर संजीदा मौजू है जिस पर हम हर गर्मियों में इसी तरह से शोर व गुगा मचाते हैं और ख़राबी तबीयत कहिए या ख़राबी किस्मत के कभी भी इसका हल तलाश नहीं कर पाते। नवीदें सुनाई गई थी कि इस मरतबा मुल्क में सी पैक की आमद और पता नहीं क्या क्या अला बला किसी किस्म की बातें कि अब हमारे मुल्क में कभी लोड शेडिंग का मुंह हम नहीं देखेंगे। और ये कहने वाले किसी आम ओहदे पर किसी यूनियन काउंसलर लेवल के लोग नहीं थे। ये सब इतने बड़े बड़े लोग थे कि जिनके ओहदे के नीचे मैं और आप अपनी आइंदा 16-17 नस्लों समेत दब के मर सकते हैं। ये वो लोग थे जिनके कहने पर न जाने क्या से क्या हो जाता है। लेकिन हर साल की तरह इस साल भी हमने इल्ला माज़ल्ला ये लम्हा देखा कि ये पंखा चलने का नाम ही नहीं ले रहा। किस किस ने इस मौके पर दिल जलाने के लिए क्या क्या बातें कही थी, दर्जा बदर्जा हस्ब मरातिब इनकी गुफ्तगू आपकी खिदमत में पेश करते हैं। सबसे पहले मुलाहिज़ा कीजिए नून लीग के इस वक्त शीन लीग के सरबरा शहबाज शरीफ साहब की ज़ुबानी लोड शेडिंग के ख़ात्मे की कुछ नवीदें। 6 महीने में बिजली के लोड शेडिंग का खात्मा हो जाए। 2 साल में बिजली के अंधेरे ना खत्म किए तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं है। बिजली ना होने की बिना पर जो अंधेरे थे, इन 5 सालों में ये अंधेरे खत्म हो जाएंगे। इस साल के आखिर में बिजली के मंसूबे इतनी बिजली पैदा कर रहे होंगे कि जो हमारा हमसाया मुल्क है, ये मोदी अगर ये चाहे तो हम इसको फिर बिजली दे सकते हैं। इतनी बिजली हो जाएगी कि जन्नत तक हम बिजली जो है दे रहे होंगे। ये अलग बात कि पाकिस्तान में लोग बगैर बिजली के पंखा जल जल के मर रहे होंगे और नून लीग वाले दूर खड़े हंस रहे होंगे। अच्छा, ये तो थे शहबाज शरीफ साहब, चलो मासूमियत में कह गए। अब उस वक्त के वज़ीर आज़म जनाब मियाँ नवाज शरीफ साहब क्या फरमाते थे, ज़रा वो भी सुनवा दीजिए भाई। बिजली की किल्लत हमारे इस दौरे हुकूमत में ख़त्म हो जाएगी। 2018 में बिजली की किल्लत का खात्मा कर देंगे। चलिए, ये तो अब इररेलेवेंट हो गए। आज जो डेवलपमेंट हुई है जिसके ऊपर आज तो बात मैं नहीं कर रहा क्योंकि गैर अहम मौजू का इंतखाब में पहले ही कर चुका था, तो मियाँ नवाज शरीफ की हयाती या ताहयाती या नाअहली के ऊपर कल बात करेंगे। अब आपको दिखाते हैं कि साबिक़ वज़ीर आज़म के बाद मौजूदा वज़ीर आज़म ने एक छोटी सी नवीद मुसर्रत सुनाई थी। ज़रा 2 सेकंड का एक साउंड बाइट है, ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए। नवंबर के बाद आप लोड शेडिंग नहीं देखेंगे। बात ठीक है, नवंबर के बाद लोड शेडिंग नहीं देखेंगे। नवंबर कहा था लेकिन साल कहा था। आप चैलेंज नहीं कर सकते दुनिया की किसी अदालत में। आलमी अदालत इंसाफ में ले जाइए, आप कुछ नहीं कर सकते। अच्छा, एक और हज़रत थे, हज़रत अवैस लगारी साहब। इनके पास थे नहीं, अभी तक हैं और जब तक हुकूमत है तब तक ये रहेंगे। इनके पास इतना ज़बरदस्त ओहदा था, उसके बावजूद भी ये मजाक करने से बाज नहीं आए। ज़रा सुनवाइए इन्होंने क्या मजाक किया था और वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। पूरी कौम को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की तरफ से मुबारकबाद। हमारा वादा 4 साल पहले हुआ नवाज शरीफ का, आज खाकाना बासी की हुकूमत ने और वज़ीर आला पंजाब की अनथक मेहनत की वजह से जहां गैस के इतने मंसूबे और कोल के हमने इन्वेस्टमेंट की, प्राइवेट सेक्टर की वजह से, उन इंजीनियर्स की वजह से, मिनिस्ट्री की वजह से, इन महकमों की वजह से आज पूरे हुए। क्या मुबारकबादें दे रहे थे, बस गुलाब जामुन मुंह में डालना रह गया था, बाकी तो सारी तैयारियां हो गई थी। डायबिटिक वाले तो ऐसे ही मर जाते, इतनी खुशी इन्होंने दी और उसके बाद अब मिल नहीं रहे। वजारत के चक्कर लगाते रहिए आप, अवैस लगाइए, अगर मिल जाएँ तो मेरी बला से। अच्छा, एक और हज़रत थे, मेरे प्रोग्राम में भी आए थे और उन्होंने मेरे प्रोग्राम में हंसा हंसा के बुरा हाल कर दिया था। आबिद शेर अली साहब, ज़रा सुनवाइएगा क्या फरमा रहे थे लोड शेडिंग के खात्मे के हवाले से। आप देखें कि काम किए हैं, चोरी नहीं की। और सीना तान के कहते हैं कि नवाज शरीफ की हुकूमत ने पाकिस्तान के लोड शेडिंग के खात्मे के लिए काम किया। यार क्रेडिट दो, इस चीज को मानो कि 13,000 मेगावाट कर पैदा करने वाला मुल्क जो अंधेरों में डूबा हुआ था, उसको नवाज शरीफ ने 23,000 मेगावाट वाला मुल्क बना 13,000 मेगावाट था, 23,000 कर दिया। आने वाले दिनों में 133,000 हो जाएगा। लेकिन गर्मियाँ आई और वो बिजली दीवार कूद के ईरान चली गई। अब इन लोगों से ज़रा पूछे कि सरकारी ओहदों पर रह करके इस किस्म के बेहुदा मजाक, कहाँ चली गई बिजली आई थी तो? मेरे घर में तो नहीं आ रही, कल रात को पूरी रात जागा हूँ, आज सुबह बच्चे की छुट्टी करानी पड़ गई।
اور یہ تو ابھی ابتدائی خیر ہوتا ہے کہ آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. سارے لوگ جو مسیحا کرام ہمارے تھے وہ کراچی والوں کو، سندھ والوں کو، پنجاب والوں کو اس میں تخصیص نہیں ہے. اس میں رنگ، نسل، مذہب، ذات، فرقہ، مسلک، یہ تکلیف تمام لوگوں کے لیے، ایکول ٹو آل. حیرت کی بات ہے کہ ایک خط لکھا ہے مراد علی شاہ صاحب نے، سی ایم سندھ نے ایک خط لکھ کر کے انہوں نے وفاق کو کہا ہے کہ اگر اس قسم کا یہ جو لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پریویل کر سکتا ہے اس سچویشن کے حوالے سے، اس کی طرف فوری توجہ کی جائے. اس کے بعد ایک انتہائی تکلیف دہ پروگرام میں ایک انتہائی تکلیف دہ سوال کا جواب دیتے ہوئے انتہائی تکلیف دہ انداز میں انہوں نے ایک انتہائی عجیب قسم کی بات کر دی. تمام جو الزامات تھے وہ ایک کمپنی پہ ڈال کر کے وہ دوسرے کو، مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے دوسری کمپنی کی ایڈوکیسی فرما رہے ہیں جناب. مجھے ایسا لگا، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، لیکن الیاس شاکر صاحب ذرا دکھائیے جی، معروف صحافی ہیں، میں تو جب پیدا بھی نہیں ہوا تھا تب سے یہ صحافت کے شعبے میں اپنی زور آزمائی کے جوہر دکھا رہے ہیں. لکھتے ہیں سمجھنے والے وزیر اعلیٰ سندھ کا اب تک کے الیکٹرک کی طرف جھکاؤ بخوبی سمجھ رہے ہیں. مراد علی شاہ کے الیکٹرک کے ترجمان بنے ہوئے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر اعظم کو لکھے گئے خط میں خبردار کیا ہے کہ سوئی صدرن کی جانب سے کے الیکٹرک کو گیس کی فراہمی میں کمی سے عوام کو سخت گرمی میں لوڈ شیڈنگ کا عذاب جھیلنا پڑ سکتا ہے. معاملے کو حل نہ کیا گیا تو شہر میں امن و امان کے خدشات پیدا ہو سکتے ہیں. مجھے حیرت اس بات پہ ہوئی کہ وزیر اعلیٰ سندھ اس پروگرام میں باتیں کر رہے تھے. ظاہر باتوں کے لیے ہی پروگرام تھا، ایکسپلینیشنز تھیں، کچھ وضاحتیں تھیں. وفاق کو خط بھی لکھا، لیکن اس خط میں یا اپنی سوال جواب میں گفتن نشستن برخاستن میں کہیں بھی کسی بھی ایک جگہ انہوں نے کے الیکٹرک پر یا کے الیکٹرک کے مینجمنٹ پر یہ دباؤ نہیں دیا کہ جی فرنس آئل سے آپ اپنے پلانٹس کو چلائیں. تمام تر چیزیں سوئی صدرن گیس کمپنی میں میرا کوئی ماموزاد بھائی، میرا کوئی اگلا پچھلا موجود نہیں ہے. آپ چاہیں تو میری 7 پشتوں کی انکوائری کرا لیجئے. اور کے الیکٹرک سے مجھے کوئی بغض نہیں ہے، نہ میری کوئی پیمنٹ ان لوگوں نے روک کر کے رکھی ہوئی ہے، بلکہ یہ تو اب پیمنٹ دینے کا سلسلہ ہے. اب تو دیکھیے ہزاروں کے حساب سے میں بھی لائن میں لگ کر کے الیکٹرک کو اس گرمی کا بھتہ جمع کراؤں گا. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ جب اتنے عجیب و غریب قسم کے انڈیکیٹرز ملیں گے تو ایک عام آدمی کہاں جائے گا، کیا سمجھے گا. تاجر برادری نے کہا ہے کہ جی احتجاج کی کال جو ہے وہ دے دی ہے. تاجر برادری کے ساتھ ساتھ جماعت اسلامی کو بھی باقاعدہ مذاق سوچا ہے. جماعت اسلامی نے بھی اس مرتبہ ایک مرتبہ پھر پچھلی گرمیوں کی طرح اپنی روایت کو زندہ رکھتے ہوئے اس احتجاج کی کال کو، اس کا دائرہ وسیع کرنے کی دھمکی دی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اگلے 3 دن میں اگر یہ مسئلہ حل نہیں ہوا تو ریڈ زون کا گھیراؤ کریں گے. اب یہ سن کر کے ہنسی کے مارے آدمی کی موت ہی ہو جائے. حالانکہ ان کی صداقت میں، ان کی کوششوں میں کراچی والوں سے ان کے حب میں شک نہیں کیا جانا چاہیے، لیکن پھر بھی ان کی معصومیت پر کون نہ مر جائے خدا. پچھلی مرتبہ بھی حضور آپ نے گھیراؤ کیا تھا وزیر اعلیٰ ہاؤس کا، آپ کا گورنر ہاؤس کا، تو آپ کا استقبال ڈنڈے لاٹھی سے ہوا تھا. لیکن چلیں آپ سیاستدان ہیں، آپ ڈٹ گئے تھے، عوامی ایک کاز کے لیے آپ اٹھے تھے. اس کے بعد آپ کو گورنر ہاؤس میں ایک سرکاری تشتری میں نہایت نفاست کے ساتھ پروٹوکول اور ڈیکورم کا خیال کرتے ہوئے ایک سرکاری لالی پاپ دیا گیا. آپ نے کے الیکٹرک کے خلاف یہ اپنا دھرنا کال آف کیا، گھر چلے گئے. اس کے بعد گورنر بھی وہی ہیں، کے electric بھی وہی ہیں، میں بھی وہی ہوں، آپ بھی وہی ہیں، لوڈ شیڈنگ بھی وہی ہیں. حضور اگر یہی سب کچھ کرنا ہے تو پھر اتنی تکلیفیں اٹھانے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ خیر سے اللہ دفع کرے. جناح اسپتال میں خصوصی وارڈ قائم کر دیا گیا ہے. ہیٹ ویو کی آمد کا اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اللہ نہ کرے کہ پروردگار کبھی کوئی دوبارہ اس طرح کی نوبت آئے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اسے خبر سے ہماری سائیکی کا پتہ چلتا ہے کہ ہم وہ قوم ہے کہ جنہوں نے قبرستان میں گورکن کو الرٹ کر دیا، اسپتال میں ڈاکٹروں کو الرٹ کر دیا ہے. لیکن جن لوگوں کو الرٹ ہونا ہے، ارباب اقتدار، ارباب اختیار، وہ تمام ادارے انکلوڈنگ نیپرا، اگر کسی کے کانوں پہ جو نہیں رینگ رہی تو وہ نیپرا کی تحقیقاتی ٹیم ایک مرتبہ پھر کراچی آئی. ہر گرمی میں ان کو کراچی کا ایک وزٹ میرا خیال ہے کہ آفر کیا جاتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے. یہ آتے ہیں، ٹائم پاس کرتے ہیں، اس کے بعد چلے جاتے ہیں. سر آنے کی کیا ضرورت ہے؟ فون پر کسی سے یا کال پر معلوم کر لیا کیجیے. واٹس ایپ پر تو آج کل سارے کام ہو رہے ہیں. آپ ہر سال آتے ہیں، آ کر کے یہاں گفتن نشستن برخاستن کرتے ہیں، چائے بسکٹ ہوتا ہے، اس کے بعد آپ روانہ ہو جاتے ہیں. نہ کے الیکٹرک کا کچھ بگڑا، نہ میرا کچھ بگڑا، نہ لوڈ شیڈنگ کا کچھ بگڑا، نہ سوئی صدرن کا کچھ بگڑا، نہ اس قصے کا کچھ ہوا. ہر سال کی طرح اس سال بھی عوام کا جو صبر ہے وہ اسے آزمایا جا رہا ہے. یہ گفتگو میرے خیال ہے زیادہ طویل ہو گئی ہے. پروڈیوسر صاحب کو برا لگا، انہوں نے فوراً تنبیہ پر جانے کی. بریک سے واپس آؤں گا تو اپنے مہمانوں کو تعارف کراؤں گا، بلکہ ابھی کراتا ہوں. شوکت بسرا صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے ترجمان.
चौधरी मोहम्मद शहबाज बाबर साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के तर्जुमान, इनके सब्र को आजमाएंगे और पूछेंगे बिजली दीवार कूद के कहाँ चली गई। आते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी मोहम्मद शहबाज बाबर साहब, ताल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से। शौकत बसरा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। शहबाज साहब, सर पहले मुझे ये बताइएगा कि जिस बिजली की प्रोडक्शन की नवीदें देती हुई हमारी हुकूमत, हमारी प्यारी प्यारी हुकूमत थकती नहीं थी, वो बिजली अचानक दीवार खोद के कहाँ चली गई? सर कहाँ, ईरान वगैरह में बिजली रोशन हो रही है, कहाँ है? सर दीवार को कहीं नहीं की। अव्वल तो अस्सलाम वालेकुम भैया, तमाम भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। दूसरी बात ये कि दीवार को तो कहीं नहीं गई है, बिजली जो यहीं पर ही है। आप केसी वालों की अपनी इनकी कोताही है, इनकी अपनी नालायकी है, जो कोई अपनी गैस की पेमेंट नहीं दे रहे हैं तो आप वफाक के ऊपर आप इसको नहीं डाल सकते हैं, बराए मेहरबानी। कराची का सबसे बड़ा मसला जो आपके आजकल आ रहा है, हमें भी पता है, 2 दिन पहले असम्बली के ऊपर सवालात काफ़ी ज़्यादा हुए हैं, तमाम के तमाम दोस्तों ने बातें भी की हैं, ओवैस लगारी साहब ने इसके ऊपर काफ़ी हद तक ब्रीफिंग भी दी है। मगर ये है कि कोई अगर एक इदारा अपनी कोताही कर रहा है तो हुकूमत को उसको नहीं डाला जाए, उस इदारे को पूछा जाए, उस इदारे से उसका सवाल किया जाए, उसको बिला वजह से आपने खुद ही बताया कि चीफ मिनिस्टर साहब उसकी फेवर कर रहे हैं, उसके ऊपर कंबल डाल रहे हैं। मेरे ख्याल से ये उनको नहीं करना चाहिए। नहीं, चीफ मिनिस्टर साहब चलो कम से कम आपके कहे के मुताबिक फेवर तो कर रहे हैं, लेकिन यहाँ प्राइम मिनिस्टर साहब तो कुछ भी नहीं कर रहे हैं, उनको भी तो कोई काम देना। सर भाई प्राइम मिनिस्टर साहब, भाईजान प्राइम मिनिस्टर साहब ने, ओवैस लगारी साहब ने, टीम आई है, आज ये डिस्कशन हो रही है, कोशिश पूरी कर रहे हैं किसी तरीके से इनका मामले को हल किया जाए और ताकि इसको मैकेबली सॉल्व किया जाए। और हम ये तो नहीं कर सकते सुई गैस की पेमेंट हम देना हम, और के इलेक्ट्रिक अपने पैसे बचाए, अपने थर्मल पावर वाले प्रोजेक्ट उनको चलाए ना, सस्ती बिजली लेकर आवाम को महंगी बिजली बेचे, ये तो कोई तरीकाकार नहीं है। नहीं, बात ठीक है, यही बात जो आप मुझे समझाने की कोशिश कर रहे हैं, यही बात तो मेरे इंट्रो पे मबनी थी। यही तो मैं अपने इंट्रो में भी कहना चाह रहा था कि वफाकी हुकूमत, वफाक का इस्तेहकाक, इंटरवेंशन नाम की कोई चिड़िया, इस तरह की कोई चीज़ तो होती है ना। आपने तो सीधे सीधे मुझे के इलेक्ट्रिक के दफ्तर पहुंचा दिया, करीब था कि मैं पहुंच ही जाता, अचानक मुझे ख्याल आया कि मुझे तो प्रोग्राम भी करना है। हुजूर ये मुझे बताइए कि आप लोग क्या कर रहे हैं अलावा तस्बीह पढ़ने के? भाई अलावा तस्बीह पढ़ने की ये बात नहीं, हम काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट बात कर रही है। अभी वफाक जो है, जो महकमा उससे बात करेगी, उससे डिस्कशन करेगी। हम ये तो नहीं कर सकते जाकर के इलेक्ट्रिक के जाकर हम दावा बोल रहे हैं उसको पूरा टेक ओवर वफाक कर ले, ये तो गैर कानूनी का तरीका नहीं, ये तरीका तो कोई नहीं है। उसको इनको बोला जाएगा तो बैठे में बात कर रहे हैं तो करेंगे। यहाँ से बिल्कुल। शौकत बसरा साहब, सर आप बहुत मुस्कुरा रहे हैं, चलें आपकी मुस्कुराहट दूर की देते हैं। ये खबर है कि इलेक्ट्रिक ने किबला दुरुस्त न किया तो तहवील में ले लेंगे। अवाम शदीद अजियत से दो चार हैं। लोड शेडिंग, गर्मी में आमद के साथ बदतरीन लोड शेडिंग में इजाफा कर दिया गया। सूबाई वजीर इत्तलात सिंध, सर के इलेक्ट्रिक को तहवील में ले लेंगे और वो भी सूबाई वजीर इत्तलात, इट मीन्स कि सिंध हुकूमत की बात हो रही है। इज इट प्रैक्टिकली लॉजिकली पॉसिबल? नूरुल आरिफीन, पहली बात तो ये है कि मेरे भाई जो बैठे हैं आपके साथ, वो एक फिक्र है कि देखता जा शर्माता जा। आप इनसे बार बार पूछ ही रहे थे आप क्या कर रहे हैं, आपके हाथ में तस्बीह है। ये कर ये रहे हैं कि पूरी हुकूमत जो है वो इस वक्त चोरों के टोले को बचाने में लगी हुई है। शरीफों को, उनकी लूट मार को, उनकी करप्शन को, उतनी कत्लो गारत को, इनकी तवज्जो उन चीज़ों पे है इनकी। और ये इट्स फ्रॉम लास्ट 1 ईयर। और आपको याद होगा नूरुल आरिफीन, क्या क्या टोपी ड्रामा इन्होंने लोड शेडिंग पे नहीं किया, क्या क्या इन लोगों ने कलाबाजियाँ नहीं लगाई, तोड़ फोड़ नहीं की, सियासत नहीं की। मुझे अभी तक याद है ये शोबाज है जिसको मैं जेम्स बॉन्ड भी कहता हूँ, पता क्या फरमाता था? कहता था वो 2 साल 3 साल 4 साल तो छोड़ देना और मेरा नाम बदल देना, फलां कर देना। ये कहता था कि इतनी बिजली आ जाएगी कि हम भारत को दिया करेंगे। और हमारे पास ये दोनों भाई फरमाते होते थे कि बेड़ा गर्क कर दिया पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान का, इदारे तबाह हो गए, हमारे पास न्यूटन है, अफलातून है, सुकरात हैं, हम आएंगे, हमारे पास बड़ी एक्सपीरियंस टीम है, आप देखेंगे यहाँ पर हर चीज़ दुरुस्त हो जाएगी। और आज क्या है? अंधेर नगरी चौपट राज है मेरे भाई। ना पानी है, ना बिजली है, ना गैस। और सबसे बढ़कर जाते जाते भी ये कौम को चूना लगाने से बाज नहीं आ रहे।
خون کا آخری قطرہ تک چوس لینا چاہتے ہیں یہ خود اس خلق خدا کا. پی آئی اے فار سیل, آپ کی سٹیل مل فار سیل, اور ان کا بس چلے تو مینار پاکستان کو پرائیویٹائز کر دیں, اور کہتے ہوتے تھے ہم نے کشکول توڑ دیا, کہ وہ کشکول انہوں نے دیگ بنا لیا, اور وہ منشی اور خزانچی وہ انہوں نے ٹھیکے پہ لیے ہوئے ہاسپٹل لندن کے اندر. اچھا سر, آپ نے دو نام لیے, کائنڈلی مجھے اس طرف جانے دیے گا. شوکت بسرا صاحب, آپ نے پی آئی اے کا حوالہ دیا اور آپ نے سٹیل مل کا حوالہ دیا. چلیے آپ کے کہے کو مان لیتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کی حکومت نے یا نون لیگ کی حکومت نے ان اداروں کا بیڑا غرق کیا. سر آپ نے کون سا ان کو 14ویں کے چاند بنا ڈالا تھا؟ آپ نے کون سا ان میں سرخاب کے پر ڈال دیے تھے؟ آپ نے بھی تو اس کار خیر میں اتنا ہی حصہ لیا جتنا کہ کسی اور حکومت نے کیا. تو پہلے اگر اپنے گریبان میں جھانکا جائے تو نون لیگ کو کوسنے کی معاملے سے تو محفوظ رہیں گے آپ. نور العارفین, پہلے میں آپ کے اس سوال کا جواب دے لوں کہ جو آپ نے سندھ حکومت نے کہا ہے کہ ہم ٹیک اوور کر لیں گے. دیکھیں کیا کریں, جب وہاں پر اتنی ظالمانہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے کراچی کے اندر, اور کے الیکٹرک جو ہے وہ لوگوں کو اس وقت شدید گرمی کے جھٹکے دے رہے ہیں اور بل بھی ان کے زیادہ آ رہے ہیں. آپ کی بات کو میں پھر روکنے کی جسارت کر رہا ہوں, پلیز میری گستاخی کو قبول کر لیجئے سر. آپ جو کہہ رہے ہیں میں آپ کے اخلاص پر بالکل یقین رکھتا ہوں, سندھ حکومت کی انسان دوست رویے کی میں قدر کرتا ہوں, نوبل پرائز کے لیے بھی میں ریکمینڈ کروں گا, حالانکہ میری ریکمنڈیشن کاؤنٹ نہیں کرتی. لیکن حضور والا جناب من, جب کراچی میں ہیٹ ویو سے سینکڑوں افراد کی اموات ہوئی تھیں اس سال میں, جب ہمارے پرائم منسٹر صاحب, ایکس پرائم منسٹر صاحب مدینہ منورہ میں اپنے گناہ بخشوا رہے تھے, جب ہمارا کوئی قومی سطح کا لیڈر اس وقت کراچی میں پاکستان میں موجود نہیں تھا, اگر آپ کو یہ کار خیر انجام دینا ہی تھا تو اس وقت نہیں کرتے. اس وقت تو آپ ہول سیل میں رضوان عیدی سے قبریں کھدوا رہے تھے, اور ابھی بھی جے پی ایم سی میں یہی آرڈرز پاس آن کیے گئے ہیں. نور العارفین, میں آپ کا جواب دیتا ہوں, لیکن 1 منٹ مجھے دے دیں. آپ کے سوالات بہت زیادہ لمبے ہیں, جواب کے لیے ٹائم کم بچے گا. پہلے تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ موجودہ حکومت تو ستو پی کے سو رہی ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہے اس بات کا کہ ہم نے لوٹ لیا, شریف خاندان کو بچانا ہے, وہ بچانے میں لگے ہوئے. وہاں پر اور کیا کریں, بالکل ہم کو صحیح کہہ رہے ہیں کہ اگر ان لوگوں نے کے الیکٹرک والوں نے, جو کہ پرائیویٹ ادارہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, پھر الٹیمیٹلی کوئی راستہ اختیار کرنا پڑے گا. اور دوسری بات جو آپ نے کہی, میں نہیں کہتا کہ ہم فرشتے ہیں, ہم نے دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی ہیں, لیکن تھوڑا سا کمپیریزن کیجئے گا. جب بھی ملک جو ہے حالات خراب ہوتے ہیں, اکنامیکلی بڑا غرق ہوتا ہے, ڈکٹیٹر 8-8 10-10 سال لوٹ کے لے چلے جاتے ہیں ان کے اپنے ایجنٹ, وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی آتی ہے اور پاکستان کے اداروں کو کھڑا کرنے کی کوشش کرتی ہے. جب ہمیں پاکستان ملا اس وقت دیکھ لیجئے کہ کیا صورتحال تھی, کہ ہمیں ڈیفالٹ کرنے کے قریب تھے لوگ, دیوالیہ ہونے جا رہا تھا ملک. ہاں آج, اور پھر تھوڑا سا کمپیریزن کر لیں, انہوں نے آج ہر پیدا ہونے والا بچہ 1.5 لاکھ کا مقروض ہے. پاکستان کی تاریخ میں اتنے کبھی قرضے نہیں لیے گئے جتنے آج ہیں. آج آپ کی جو اکانومی ہے وہ وینٹیلیٹر پر ہے. اچھا سر, آپ کی اسی بات کا میں صرف جواب لے لوں چودھری شہباز صاحب سے, اور اس کے بعد پھر وقفہ کروں گا. شوکت بسرا صاحب, آپ کی اس بات کا جواب لے لوں, اس کے بعد وقفے پہ جاؤں گا, اور اس کے فوراً بعد جب آؤں گا تو آپ سے ایک بہت ہی امپورٹنٹ سی بات مجھے کرنی, ذرا میرے ساتھ رہیے گا. شہباز صاحب, سر مجھے یہ بتائیے گا, یہ جس طرح سے الزامات کی بوچھار شوکت بسرا صاحب نے فرمائی ہے, ہاؤ وڈ یو رسپونڈ ٹو دیٹ؟ میں وہ تو آرام سے سنتا ہوں شوکت بھائی کی باتیں. انہیں بڑی پیاری ایک من گڑت سی کہانی گاڑی ہے, یہ ساری باتیں کی ہیں. ان سے یہ پوچھیں 2008 سے لے کے 2013 تک آپ کی حکومت تھی, آپ نے کتنے پروجیکٹ لگائے ہیں. آپ نے تو رینٹل پاور کے چکر میں کرپشن کا بازار گرم کیا ہوا تھا بھائی. آپ نے اسے 1 میگا واٹ بجلی بنی نہیں ہے, اور 2013 سے لے کر 2018 کی حکومت جو بنی ہے, میاں محمد نواز شریف سے جب آئے تھے, اور اسے دیکھیں کیا کیا کام ہوئے ہیں. آپ کے پروجیکٹس لگے ہیں, آپ کے ڈیمز بھی بنے ہیں, آپ کے تھرمل بھی لگے ہیں, آپ کے گیس کے اوپر دنیا کے سستی ترین بجلی بنانے والے آپ کے پاور پروجیکٹس بھی لگے ہیں, آپ کا انفراسٹرکچر بھی بنا ہے, آپ کے سی پیک کا بھی کام ہوا ہے, آپ کی موٹر وے بھی بنی ہے, آپ ایک کراچی میں امن بھی لے کر آئے ہیں. مگر آپ لوگوں سے کوئی توقع نہیں تھی, آپ نے کچھ نہیں کیا ہے. آپ نے تو بلکہ آخری دن تک حکومت پاکستان کا آپ نے نیشنل بینک کو کھیل کے اسٹیٹ بینک کے سے آپ نے بینک کو کھولے ہیں, اور آخری دن تک آپ نے لوٹا ہے مال کا مال. اور آپ ہمیں کہہ رہے ہیں ہم نے لوٹا ہے. بھائی پہلے خدا کے لیے اپنے آپ کو دیکھیں, اپنی ہسٹری کو دیکھیں, اپنے کردار کو دیکھیں, پھر کسی اور کے اوپر آپ بات کریں. آپ
शौकत साहब ये जरा पर्सनलाइज, ये बड़ा पर्सनलाइज किस्म का मामला हो गया। प्लीज मेरे साथ रहिएगा, यहाँ मुझे ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आऊंगा तो आप ही से आपको गुफ्तगू का और पूरा फेयर चांस मिलेगा आपको सफाई पेश करने का नाज़रीन या वक्त प्रोग्राम में। एक मुख्तसर सी कमर्शियल ब्रेक पे जाने का। प्रोग्राम के इख्तितामी मरहले में दाखिल हो चुके हैं। शौकत बसरा साहब कुछ कहने के लिए इंतहाई बेचैन है। शौकत बसरा साहब, मैं सवाल नहीं पूछूंगा, आप खुद शुरू हो जाइए। सर कुछ कहना चाह रहे थे आप। नूरुल आरिफीन, अल्लाह ताला शीन लीग वालों को सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। इनकी जो दिमागी और जहनी हालत है उसका तसव्वुर आप भी कर सकते हैं, हम भी कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है, कोई दिल के अस्पतालों के चक्कर लगा रहा है, कोई शुगर पेशेंट हो गया है, किसी को ब्लड प्रेशर का मसला है, और बहुत सारे लोगों को मैंने मेंटल हॉस्पिटल की तरफ भी जाते देखा है लाहौर के। चूँकि इनके जो हालात हैं वो पूरी कौम के अब सामने हैं। अब इनको 440 वोट के झटके मिल रहे हैं, इसलिए इस तरह की पर्सनलाइज ये गुफ्तगू कर रहे हैं आजकल। लेकिन बहरहाल अल्लाह ताला शीन लीग को सेहत दे और इनके लोगों को, क्योंकि अब बहुत सारे लोग आप देखेंगे, कोई दुम दबा के पतली गली में से भाग रहा होगा, कोई बाहर निकल जाएगा नीवा नीवा होके, काफ़ी उनकी सख्ती आनी है। दूसरी बात नूरुल आरिफीन, मैं पॉइंट की तरफ आता हूँ। आज सूरत ये है कि पाकिस्तान का जो परसेप्शन इन लोगों ने बना दिया है कि आज मुझे ये बताइए कि क्या ये पाकिस्तान दुश्मन लोगों का एजेंडा नहीं है कि आप अपनी फौज के खिलाफ, अपनी अदलिया के खिलाफ, अपने इदारों के खिलाफ कभी रियासत भी ऐलान जंग करती है। आप मरियम नवाज और ये नवाज शरीफ दोनों जो एक हसीना वाजिद और एक मुजीबुर रहमान का रुख इख्तियार कर चुके हैं, क्या इनका रवैया है? भाई आप प्रॉब्लम इनका क्या है? इनको चाहिए मलक कयूम जैसा। सर आपने जो बात कही है ना, ये बात में मनोअन तस्लीम कर लेता। अगर जरदारी साहब ने वो मोरकतुल आरा तकरीर, ये देखिए मेरी बात अभी आधी है और चौधरी साहब हंसना शुरू हो गए, यानी जरदारी साहब ने जिस वक्त इदारों को ललकारा था, उन्हें चेतावनी, आप खुद भी हंसने लगे तो अब मैं बात कैसे करूं सर, उन्हें चेतावनी दी थी। उसके बाद फिर एक पुरस्कार किस्म की बीमारी ने उन्हें घेर लिया। फिर जब तक वो बीमारी रिटायर होके नई जॉब पे सऊदी अरब नहीं चली गई, तब तक जरदारी साहब को करार नहीं आया, तब तक जरदारी साहब वापस ना आ सके इस सरजमीन पर। तो सर ये मतलब अजीब सी बातें नहीं है जिन चीजों के लिए आप दूसरों को कोस रहे हैं। नूरुल आरिफीन, मैं आपके प्रोग्राम में इसलिए आना पसंद करता हूं कि माशाल्लाह आप ऐसे चैलेंजिंग क्वेश्चन देते हैं जिनका जवाब देने में भी मजा आता है। देखें, पाकिस्तान की तारीख, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है कि हमारा जीना मरना इस धरती माँ के साथ है। वाहिद पार्टी है जिसके साथ क्या क्या नहीं हुआ। ये तो चीख रहे हैं ना कि डिस्क्वालीफाई हुए हैं। हम लोग तख्ता दार पे लटक गए, हम बीबी शहीद हो गई, हमारे कायद से लेकर कारकुनान तक कोड़े खाए, जेलें काटी, लेकिन कभी इदारों के खिलाफ ऐलान जंग नहीं किया। कभी हमने अदालतों में अपने केस लड़े हैं। बेशक शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को मर्डर कर दिया, लेकिन अदालतों के खिलाफ इस तरह काम नहीं हुआ कि यहां आज जो कुछ हो रहा है। आपने जरदारी साहब की स्पेसिफिक, उसको मैं जवाब दे देता हूं। देखें उस वक्त क्या हो रहा था जब जरदारी साहब ने गुफ्तगू की, कराची के अंदर टारगेट किया जा रहा था सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पूरे पाकिस्तान में। फिर भी उन्होंने जो माइंडसेट वहां पे कराची में काम कर रहा था, उनके मुतालिक ये गुफ्तगू की। अच्छा मुझे बताइए, क्या हमने इस अंदाज के अंदर जो मोदी का एजेंडा हो सकता है, जो CIA रा और मुसाद का एजेंडा हो सकता है, आज ये हुक्मरान तो उस एजेंडे पे चल रहे हैं। भाई हमने, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुझे एक बात बता दें, कोई और जमात, हमने लाशें उठाई हैं मेरे भाई। कभी कभी अगर हम तलख हुए हैं तो हमने वाहिद पार्टी है गड़ी खुदाबख्श लाड़काना के अंदर जिसका कब्रिस्तान भरा पड़ा है शहीदों से, हमें फख्र है इस बात का। लेकिन इसके बावजूद आप देख लीजिए कि एक नौजवान 27 साल का अपनी मां के सराहने खड़े होकर कहता है जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। इसमें तो कोई शक नहीं है सर, इसके ऊपर तो कई प्रोग्राम कर चुका हूं मैं।
لیکن سوال بھی پھر میں نے پوچھا ہے کہ یہ انتقام ہم سے کب تک لیا جاتا رہے گا, کب ہماری سنوائی ہوگی؟ چودھری شہباز صاحب کے پاس چلے جاؤں, بہت دیر سے وہ بیچارے خاموش آپ کا تقریر سن رہے تھے, کیونکہ یہ پولیٹیکل گیدرنگ نہیں ہے. اچھا سر, چودھری صاحب یہ مجھے بتائیے گا, بڑا دلچسپ, بہت ہی پرلطف اور عجیب سا بیان. شہباز شریف صاحب فرماتے ہیں عمران خان دھرنوں سے 7 ماہ ضائع نہ کرتے تو لوڈ شیڈنگ ختم ہو جاتی. بس اب یہی کہنا رہ گیا کہ یہ میرے ڈرائیور کا قصور تھا جس کی وجہ سے ملک سے لوڈ شیڈنگ ختم نہیں ہوئی. باقی ساری منتیں, سارے ترلے, سارے ہیلے, سارے بہانے, سارے جواز پیش کیے جا چکے. نور العارفین شین لیگ کو اللہ تعالیٰ صحت دے, میں کیوں کہتا ہوں سر اتنا خوبصورت سوال پوچھا ہے سر, اس کا اثر ختم ہو جائے گا. شوکت صاحب, چودھری صاحب کو ذرا بے بس دیکھنے دیں مجھے. میں نے کچھ نہیں کہا, برائے مہربانی بات. جی چودھری صاحب گو آن. عارفین بھائی اپنے بات آپ نے, میں بالکل آئی گاٹ یور میسج. بات یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جو بات کہی ہے انہوں نے بجا فرمایا ہے. اگر شروع کے جو 6 مہینے یہ دھرنا دیا گیا ہے, جو کہ عمران خان صاحب آ کے بیٹھے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے چائنیز پریزیڈنٹ صاحب میں وہ ڈیلے ہوئے تھے, جس کی وجہ سے, جس کو پہلے کہا گیا تھا کوئی آ نہیں رہا ہے, پاکستان میں کوئی انویسٹمنٹ نہیں آ رہی ہے, پاکستان میں کوئی سی پیک نہیں بن رہا ہے, پاکستان میں کوئی انرجی کے اندر انٹرسٹ کوئی نہیں ہے, یہ سارے کی ساری ان چیزوں کا جواب ہے جو کہ آپ کو شہباز شریف صاحب نے جو سوال کیا ہے, جو جواب دیا آپ کو. حقیقت یہی وجہ ہے. اگر وہ نہیں کرتے, اس کے بعد ہمیں کسی نہ کسی طریقے سے ہمیں کبھی کوئی دھرنا, کبھی کوئی دھرنا, کبھی ہمیں عدالتوں میں گھسیٹا گیا, کبھی ہمارے میں جے اے ٹی بنائی گئی, کبھی ہمیں یہ کیا گیا. جے اے ٹی جو بنی ہے وہ آپ کے سامنے ساری کی ساری ہے, اور مجھ سے بہتر آپ سمجھتے ہیں. اور کہ جو آپ کے واجد ضیاء صاحب ہیں, ابھی تک بھی ایک بھی چیز یہ پروو نہیں کر سکے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے یا ان کی فیملی نے کہاں سے کرپشن کی ہے, ایک کہاں سے لی ہے, کہاں سے کک بیک لی ہے, یا کہاں سے لیا ہے, کوئی چیز سامنے نہیں آئی ہے. شوکت صاحب پلیز لسن ٹو می, تھینک یو ویری مچ. یہ کریے کہ کوئی بات نہیں ہوئی ہے. اگر ابھی آپ اٹھا کے لیے جائیں, اپنے دونوں معزز مہمانوں کا انتہائی مشکور ہوں کہ اپنی باوجود مصروفیات کے, بے پناہ مصروفیات کے باوجود پروگرام میں شرکت کی اور رونق بخشی. ناظرین, اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہوتا ہے. لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہوگا یا نہیں, لیکن بہرحال پروگرام کو وائنڈ اپ کرنے کا وقت آ چکا ہے. نور العارفین صدیقی اور آمنے سامنے کی ٹیم کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.